प्यारे दोस्तों, सज्जनों, साथियों ते मित्रों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको हजूरी होम्यो क्योर लैब में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम मटीरिया मेडिका में आर्निका मोंटाना का मुताला करेंगे। आइए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, आर्निका मोंटाना चोटों की मलका दवा है। मैं आपकी खिदमत में एक जामे और असर और याद रह जाने वाला लेक्चर पेश करने जा रहा हूँ। मेरी आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को 1 से 2 मरतबा गौर से सुने। यकीन कीजिए, आर्निका मोंटाना से मुतल्लक तमाम मालूमात आपको ज़हन नशीन हो जाएंगे। प्यारे तलबा, मुआलजीन और होम्योपैथी से मोहब्बत करने वालों, आज हम ऐसी दवा का मुताला करने जा रहे हैं जिसे होम्योपैथी में ट्रॉमा किंग और चोटों की शहजादी कहा जाता है। ये खूबसूरत यूनिक मेडिसिन है आर्निका मोंटाना। अगर किसी इंसान को चोट लग जाए, जिस्म टूटा हुआ महसूस हो, मारपीट हुई हो, हादसा हुआ हो, ऑपरेशन हुआ हो, दांत निकलवाया हो, या जिस ऐसे दर्द करे जैसे किसी ने मारा पीटा हो, तो होम्योपैथी में सबसे पहले जो नाम हमारे जहन में आता है वो है आर्निका। दोस्तों, सज्जनों, साथियों ते मित्रों, आपकी खिदमत में आर्निका का तारुफ पेश करता हूँ। आर्निका एक खूबसूरत जर्द फूलों वाला पौधा है जो पहाड़ी इलाकों में उगता है। कुदरत ने इस पौधे में ऐसी हैरत अंगेज तासीर रखी कि होम्योपैथी में ये चोट, सदमा, खून रिसाव और जिस्मानी टूट फूट की एक इंतहाई अजीम मेडिसिन बन गई। डॉक्टर हनीमन और बाद के माहरीन ने इस दवा को इंसानी जिस्म पर आजमाया तो मालूम हुआ कि जहां जिस्म या जहन को सदमा पहुंचे, वहां आर्निका अक्सर पहली जरूरत बनती है। आइए अब आर्निका का बुनियादी मजाज देख। दोस्तों, आर्निका मरीज की सबसे बड़ी अलामत, मुझे हाथ ना लगाओ। मरीज कहता है मैं ठीक हूँ, मुझे मत छेड़ो। बिस्तर सख्त महसूस होता है, जिस्म ऐसे लगता है जैसे मारा गया हो, छूने से तकलीफ बढ़ती है। ये आर्निका की क्लासिकल अलामत है। इसे खसूसी तौर पर ज़हन नशीन करना। आर्निका के अहम इस्तेमाल, आइए इस पर रोशनी डालते हैं। चोट और हादसात में आर्निका बहुत अहम मेडिसिन समझी जाती है। अगर मरीज गिर जाए, सर लग जाए, मोटरसाइकिल हादसा हो, खेल की चोट हो, जिस्म पर जर्ब हो, नीलाहट हो, सोजन हो, तो दोस्तों आर्निका आपका पहला इंतखाब होनी चाहिए। दोस्तों, सज्जनों, साथियों और मित्रों, ऑपरेशन के बाद दर्द हो, सोजन हो, अंदरूनी चोट हो, खून रिसाव हो और जिस्मानी कमजोरी में आर्निका हैरत अंगेज फायदा देती है। यकीन कीजिए, बाल सर्जन भी सर्जरी के बाद आर्निका इस्तेमाल करवाते हैं। दांत निकलवाने के बाद भी आर्निका का इस्तेमाल बहुत कामयाबी से किया जाता है। दांत निकलने के बाद ब्लीडिंग हो, दर्द हो, जबड़े की सोरनेस में आर्निका इंतहाई कारआमद है। आप बेफिक्र होकर आर्निका का इस्तेमाल कीजिए, इंशाल्लाह आपको कभी नाकामी नहीं होगी। दोस्तों, जचगी और डिलीवरी के बाद औरत टूटी हुई महसूस करे, जिस्म दर्द करे, पेल्विक सोरनेस हो, तो आर्निका बहुत आराम देती है। दोस्तों, आर्निका सिर्फ जिस्म पर नहीं, ज़हनी चोट पर भी बहुत फायदा देती है। अगर खौफनाक खबर हो, हादसा देखना, इमोशनल शॉक, अचानक डर, तो भी आर्निका काम आ सकता है। आइए अब आर्निका मरीज की ज़हनी कैफियत पर कुछ रोशनी डालते हैं। दोस्तों, आर्निका का मरीज तन्हा रहना चाहता है, कहता है मैं ठीक हूँ, इलाज से इनकार करता है। उसे छुआ जाए या टच किया जाए, वो ये हरकत पसंद नहीं करता। बिस्तर बदलता रहता है क्योंकि जिस्म में सोरनेस होती है। दोस्तों, आर्निका की एक क्लासिकल अलामत आपकी खिदमत में पेश करता हूं। ब्लड फील्स टू हार्ड। ये इतनी अहम अलामत है कि मटीरिया मेडिका में बार बार लिखी गई। मरीज कहता है बिस्तर पत्थर की तरह सख्त लगता है क्योंकि जिस्म बुरूज महसूस करता है। प्यारे दोस्तों, इस क्लासिकल अलामत को ज़हन नशीन कर लें, आपको आर्निका पहचानने में बहुत आसानी होगी। डियर तलबा व तालबात, जहां अंदरूनी ब्लीडिंग, ब्रूजेस, ब्लैक ब्लू मार्क्स, कैपिलरी इंजरी हो, वहां आप आर्निका को हमेशा याद रखें। आर्निका और खेलों की चोटें, आइए इस मौजू पर कुछ गौर व फिक्र करते हैं। दोस्तों, खिलाड़ियों में अगर मसल स्ट्रेन हो, ओवर एक्सर्शन हो, बॉडी सोरनेस हो,
جیم انجری ہو تو آپ آرنیکا کو انتہائی کامیابی سے استعمال میں لا سکتے ہیں۔ بخار کی حالت میں بھی آرنیکا کو کامیابی سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آئیے اس پر تھوڑی بات کرتے ہیں۔ اگر بخار کے ساتھ جسم ٹوٹ رہا ہو، بستر سخت لگے، چھونے سے تکلیف محسوس ہوتی ہو تو آرنیکا یوزفل ہو سکتی ہے۔ آرنیکا اور خون، آئیے اس ٹاپک پر میٹیریا امریکا کی روشنی میں بات کرتے ہیں۔ سجنوں ساتھیوں، یہ دوا خون کی نالیوں پر اثر کرتی ہے، کیپلری ٹراما کم کرتی ہے، بروزنگ ٹینڈنسی کم کرتی ہے، اس لیے اس میڈیسن کو ٹراما میڈیسن بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، آرنیکا کس پوٹینسی میں استعمال کرنی چاہیے؟ آئیے اسے سینئر اساتذہ کی آراء کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ دوستو، عام طور پر 30 سی عام چوٹوں میں، 200 سی شدید ٹراما کی حالت میں، 1 ایم بڑے شوق یا گہرے اثرات کی حالت میں استعمال کی جاتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ پوٹینسی ہمیشہ مریض کی کیفیت کے مطابق استعمال کی جانی چاہیے۔ اس سلسلے میں آپ اپنے سینئر اساتذہ سے مشورہ کر سکتے ہیں۔ آرنیکا کا بیرونی استعمال۔ دوستو، آرنیکا لوشن یا جیل بعض اوقات مسل پین، بروزز میں استعمال ہوتا ہے، لیکن کھلے زخم پر ڈائریکٹ استعمال سے احتیاط کریں یا پھر اپنے سینئر اساتذہ سے مشورہ لازمی کریں۔ ڈیئر طلبہ، اہم فرق نوٹ فرما لیں۔ آرنیکا ورسز رسٹاکس۔ آرنیکا، مار کھایا ہوا احساس، کٹ سے تکلیف، مجھے ہاتھ نہ لگاؤ۔ رسٹاکس، سٹیفنس، حرکت سے آرام آتا ہے۔ آرنیکا ورسز لیڈم۔ آرنیکا، بلنٹ ٹراما، لیڈم، پنکچر باؤنڈز، کیل، سوئی۔ دوستو، آرنیکا کی یادگار لائن، اس لائن کو ہمیشہ کے لیے ذہن نشین کر: جہاں جسم کہے مجھے کسی نے پیٹا ہے، وہاں آرنیکا کو یاد کرو۔ ڈیئر طلبہ، آرنیکا کے چند کلاسیکل استعمال نوٹ کر لیں۔ کنکشن، لیبر سورنس، ڈینٹل ایکسٹریکشن، پوسٹ سرجری ٹراما، بروزڈ مسلز، اوور ایگزرشن، انٹرنل انجری۔ سرکار کا نقطۂ نظر: ہومیوپیتھی صرف بیماری نہیں دیکھتی بلکہ چوٹ کے بعد جسم کی کیفیت دیکھتی ہے۔ آرنیکا جسم کو ریکوری کی سمت دھکیلتی ہے۔ ڈیئر طلبہ، آرنیکا کو یاد رکھنے کے لیے ایک آسان ترین فارمولا نوٹ فرما لیں۔ ٹراما ایکول آرنیکا۔ ٹی سے ٹراما، آر سے رف سورنس، اے سے اوائڈ ٹچ، یو سے انڈر لائنگ بروزنگ، ایم سے مسکولر انجری اور اے سے آئی ایم فائن ایٹیٹیوڈ۔ ڈیئر طلبہ، آپ اسے ذہن نشین کر لیں، آپ کو آرنیکا پہچاننے میں بہت آسانی ہوگی۔ دوستو، سجنوں، ساتھیوں تے متروں، میرا اختتامی پیغام نوٹ کریں۔ دوستو، آرنیکا صرف ایک دوا نہیں بلکہ ہومیوپیتھی کی ایمرجنسی بلیسنگ ہے۔ کئی دفعہ ایک حادثہ، ایک چوٹ، ایک گرنا انسان کی زندگی بدل دیتا ہے، اور ایسے لمحوں میں قدرت نے آرنیکا جیسی دوا بطور نعمت عطا کی۔